बाप और बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। मसीह खुदा में आप सबकी सलामती हो। जेनेसिस टीवी की तरफ से मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूं। और नाज़रीन, आज ईद पाशका का दूसरा इतवार मनाया जा रहा है और ईद पाशका के दूसरे इतवार को इलाही रहम का इतवार यानी डिवाइन मर्सी संडे कहा जाता है। इलाही रहम खुदा ने इंसान पर नाजिल किया। खुदा ने अपने रहम को, अपने फजल को, अपने इकलौते बेटे खुदा यीशु मसीह के जरिया से हम पर नाजिल किया कि उसने हमारे गुनाहों की खातिर अपने आप को फिदिया में दे दिया और उसने हमारे गुनाहों को मिटाकर हमें अब्दी हयात बख्शी। नाज़रीन, आज की दिन की जो अंजील मुकद्दस है ये इसके दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा खुदाम यीशु मसीह रसूलों पर नाजिल होता है जो कि बंद कमरे में मौजूद है, और दूसरा हिस्सा खुदाम यीशु मसीह दोबारा रसूलों पर नाजिल होता है और उस वक्त जो है तोमा रसूल उनके साथ होता है। तो हम पहले हिस्से को देखेंगे। पहले हिस्से में खुदावंद यीशु मसीह ईद पाशका के दिन मुर्दों में से जी उठने के बाद शाम के वक्त जो है जब रसूल यहूदियों के डर से दरवाजे बंद करके कमरे में मौजूद थे तो खुदाम यीशु मसीह उनके दरमियान उतर आता है, उनके दरमियान जाहिर होता है, उनके दरमियान आकर खड़ा हो जाता है और खुदाम यीशु मसीह फरमाता है कि तुम पर सलामती हो। खुदाम यीशु मसीह अपनी सलामती को उन पर नाजिल करता है और फिर खुदाम यीशु मसीह उनको अपने जख्म दिखाता है और उनको कहता है कि देखो ये मेरे वो जख्म है। और वो खुदाम यीशु मसीह अपने जी उठने के तस्दीक उनको करवाता है कि मैं मुर्दों में से जी उठा हूं। मेरे अजीजों, खुदाम यीशु मसीह इसके बाद उनको फरमाता है कि जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है मैं भी तुम्हें भेजता हूं। और खुदाम यीशु मसीह फिर उन पर सलामती नाजिल करते हैं और फरमाते हैं, रूह कुद्दुस उन पर फूंकते हैं और खुदाम यीशु मसीह उनको कहते हैं कि जिनके गुनाह तुम माफ करोगे उनके गुनाह माफ किए जाएंगे और जिनके गुनाह तुम कायम रखोगे उनके गुनाह जो है वो कायम रखे जाएंगे। मेरे अजीजों, इससे क्या मुराद है? ये इतराफ का साक्रामेंट है जो खुदाम यीशु मसीह बराह रास्त खुद इस साक्रामेंट को मुकर्रर करता है और गुनाहों के माफ करने का इख्तियार जो है वो रसूलों को देता है कि जिनके गुनाह तुम माफ करोगे वो माफ किए जाएंगे और जिनके गुनाह तुम कायम रखोगे वो कायम रखे जाएंगे। मेरे अजीजों, कलीसिया में जो बिशप साहबान होते हैं वो रसूलों के जाननशीन हैं और ये इख्तियार रसूलों से बिशप साहबान को और बिशप साहबान से फिर काहिनों को ये इख्तियार पहुंचता है और वो इतराफ के साक्रामेंट में जो है लोगों के गुनाहों को माफ करने का इख्तियार पाते हैं। मेरे अजीजों, जब रसूल खुदाम यीशु मसीह के जी उठने का ये तजर्बा करते हैं, खुदाम की सलामती को हासिल करते हैं और यीशु मसीह को रूबरू देखते हैं मुर्दों में से जी उठने के बाद, तो वो जब इस खुशखबरी को तोमा रसूल के साथ शेयर करते हैं, उसको बताते हैं, तो अगले हिस्से में, इस अंजील के अगले हिस्से में तोमा रसूल जब इस बात को सुनता है तो वो कहता है कि मैं उस वक्त तक यकीन नहीं करूंगा जब तक मैं खुदाम यीशु मसीह के जख्मों में, उसके हाथ में, उसकी पसली में उंगली डालकर ना देख लूं, मैं इस बात का यकीन नहीं करूंगा। मेरे अजीजों, ये तोमा की बेइत्कादी है, ये तोमा के ईमान की कमजोरी है और खुदाम यीशु मसीह उसकी इस बात को जानते हुए जो कि खुदामदू का खुदा है, वो हमारे मांगने से पहले जानता है हम किन चीजों के मोहताज हैं, वो हमारे दिलों और गुर्दों को जानता है। तो खुदाम यीशु मसीह 8 रोज के बाद यानी आज के दिन जो है खुदाम यीशु मसीह दोबारा रसूलों पर जाहिर होता है और दोनों दफा एक चीज कॉमन है कि दरवाजे बंद होते हैं, कमरा बंद होता है और खुदाम यीशु मसीह बंद दरवाजों में, बंद कमरे में आकर बीच में उनके दरमियान खड़ा हो जाता है और फिर दोबारा खुदाम यीशु मसीह उनको सलामती देता है। मेरे अजीजों, यहां पर खुदाम यीशु मसीह जब उनको इस पीस को, अमन को उनको देता है, सलामती उनको देता है, तो इसका मतलब है कि जीवठा मसीह खुदाम यीशु मसीह जो अमन और सलामती का शहजादा है, वो चाहता है कि हम एक दूसरे के साथ सलामती को बांटे, हम एक दूसरे के लिए सलामती का वसीला बने, हम एक दूसरे के लिए अमन का वसीला बने, हम एक दूसरे के लिए प्यार, मोहब्बत और इत्तेहाद का वसीला बने। और वो सलामती जो जीवठा मसीह रसूलों को देता है, वही सलामती आज हमें भी एक दूसरे को देने की जरूरत है। जब हम एक दूसरे से मिलते हैं, जब हम एक दूसरे से बातचीत करते हैं,
تو ہمیں سب سے پہلے سلامتی، شالوم یعنی خداوند کی سلامتی جو ہے وہ دوسروں کو دینے کی ضرورت ہے۔ جب ہم ایک دوسرے کو سلام کرتے ہیں تو دراصل ہم خداوند کی سلامتی کو ایک دوسرے پر جو ہے وہ نازل کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، جب خداوند یسوع مسیح دوبارہ آتا ہے تو توما رسول جو ہے وہ رسولوں کے ساتھ موجود ہوتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح ان کی موجودگی میں توما کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ توما آ، میرے زخموں کو دیکھ، میرے ہاتھوں میں، میری پسلی میں انگلی ڈال کر دیکھ کہ میں جی اٹھا ہوں۔ کہ وہ کہتا ہے کہ اے میرے خداوند، اے میرے خدا۔ میرے عزیزو، مقدس توما رسول خداوند یسوع مسیح کو دیکھ کر ایمان لاتا ہے۔ اس جی اٹھے مسیحا کو روبرو دیکھ کر، اس کے ہاتھ، اس کے پاؤں اور اس کی پسلی کے زخموں کو دیکھ کر ایمان لاتا ہے کہ واقعی خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کہتا ہے کہ توما، تو دیکھ کر مجھ پر ایمان لایا ہے، متقد بن، غیر متقد نہ بن، یعنی ایمان رکھ۔ اور خداوند فرماتے ہیں کہ تو دیکھ کر مجھ پر ایمان لایا ہے، لیکن مبارک ہے وہ جو بغیر دیکھے مجھ پر ایمان لائیں گے۔ میرے عزیزو، یہ الفاظ ہیں جو ہم سبوں کو، جو ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، بھروسہ رکھتے ہیں، اس کو اپنا نجات دہندہ مانتے ہیں، ہم مبارک ٹھہرتے ہیں، کیونکہ ہم نے خداوند یسوع مسیح کو روبرو نہیں دیکھا۔ جس طرح رسولوں نے یسوع مسیح کے ساتھ وہ اٹھتے تھے، بیٹھتے تھے، کھاتے تھے، پیتے تھے، چلتے تھے، خداوند یسوع مسیح کے ساتھ تعلیم حاصل کرتے تھے، خداوند یسوع مسیح جہاں بھی جاتے تھے رسول اس کے ساتھ ہوتے تھے، اور خداوند یسوع مسیح ان کو جو ہے باقاعدگی کے ساتھ ان کی تربیت کرتا رہا۔ انہوں نے خداوند یسوع مسیح کا تجربہ کیا۔ لیکن ہم وہ مبارک لوگ ہیں جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کو روبرو نہیں دیکھا، کلام میں سنا، خداوند کے لوگوں سے سنا، اور ہم یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مانتے ہیں۔ جی ہاں، میں یسوع المسیح کو اپنا نجات دہندہ مانتا ہوں، آپ یسوع المسیح کو اپنا نجات دہندہ مانتے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح کا وعدہ آپ سے اور مجھ سے ہے کہ مبارک ہیں وہ لوگ جو بغیر دیکھے مجھ پر ایمان لائیں گے۔ میرے عزیزو، آج کی انجیل مقدس میں ایک اور بڑا خاص نقطہ ہے، وہ یہ ہے کہ مقدس یوحنا رسول بتاتے ہیں، لکھتے ہیں کہ اس انجیل میں وہ تمام باتیں نہیں لکھی گئی جو خداوند یسوع مسیح نے بہت زیادہ کرشمے کیے، لیکن وہ لکھی گئی تاکہ تم ایمان لاؤ۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح نے بے شمار معجزات کیے، بے شمار لوگوں کو شفا دی، لیکن وہ سب انجیل مقدس میں نہیں لکھے گئے۔ لیکن جو لکھے گئے وہ ہمارے ایمان کی مضبوطی کے لیے، وہ ہمارے ایمان کی تقویت کے لیے ہیں کہ ہم زندہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھ کر پوری دنیا میں اس کی انجیل کی بشارت کریں، اس خوشخبری کو پھیلائیں کہ یسوع مسیح نے دکھ اٹھایا، مصلوب کیا گیا، دفن کیا گیا، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ میرے عزیزو، آئیں ہم ابتدائی کلیسیا کی طرح، ہم رسولوں کی طرح اس خوشخبری کو لوگوں میں عام کریں، اور مقدس توما کی طرح نہیں، بلکہ یسوع مسیح نے جو الفاظ کہے کہ جو بغیر دیکھے مجھ پر ایمان لائیں گے وہ مبارک ٹھہریں گے، تو اس کا مطلب ہے ہم سب مبارک ہیں۔ آج کی انجیل مقدس، آج کا پیغام جو ہے وہ ہم سبوں کو مبارک ٹھہراتا ہے۔ خدا نے دنیا پر رحم کیا۔ خدا چاہتا ہے کہ جس طرح وہ خود رحیم ہے، ہم بھی رحیم ہوں، ہم بھی ایک دوسرے پر رحم کریں، ہم بھی ایک دوسرے کے گناہوں کو معاف کریں۔ جس طرح ہم اے ہمارے باپ کی دعا میں پڑھتے ہیں کہ جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر۔ میرے عزیزو، الہی رحم کا اتوار جو ہے ہمیں پیغام دیتا ہے کہ ہم خدا کے رحم کو پہچانیں، ہم خدا کے رحم کو جانیں، اور ہم اس رحم کو دنیا میں بانٹیں تاکہ ہر جگہ پر امن ہو، انصاف ہو، سلامتی ہو، پیار اور محبت ہو۔ جب ہم ایک دوسرے پر رحم کریں گے تو پھر ہم ایک دوسرے کے حق اور حقوق ادا کریں گے، ہم ایک دوسرے کی عزت کریں گے، ہم ایک دوسرے کا احترام کریں گے، اور ہم ایک دوسرے سے ویسے ہی پیار کریں گے جس طرح خداوند یسوع مسیح نے ہم سے پیار کیا ہے۔ تو آئیں ہم اس پیار کو، اس محبت کو، اس سلامتی کو جو جی اٹھا مسیحی ہم سب کو دیتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ بانٹیں اور خداوند کی بادشاہت کو عام کریں۔ اسی مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔